नाज़रीन आप देख रहे हैं बैतुल्ला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर का तवाफ़। माशाल्लाह इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा उम्र का तरीका चंद अल्फाज में, वो सीख लें और इंशाल्लाह शेयर भी करेंगे, इंशाल्लाह दोस्तों को बताएंगे भी सही, तो इंशाल्लाह आपको भी फ़ायदा, किसी दूसरे का भी फ़ायदा हो जाएगा। सबसे पहले तो आपने एहराम बांधा है पाकिस्तान में, इंडिया में जहाँ से मीकात हमारा शुरू होता है वहीं से नियत करना और एहराम बांधना, वो तो बांध के आ गए हैं। अब बैतुल्ला में हम आ गए हैं और यहाँ हमने क्या करना है। नाज़रीन पहले ही मैं बता चुका हूँ कई वीडियो में, अभी बता रहा हूँ कि हर हाजी को अपना होटल का कार्ड दें। हर हाजी के पास होटल का कार्ड होना चाहिए, चाहे माँ है, दादी है, अब्बू है, अम्मी है, जो भी है आपके साथ छोटा बच्चा है, तो उनके गले में उनको भी यानी कि फ़ोन नंबर लिख के दें, उनके एहराम पर लिखें। कोई मसला नहीं है भैया, अगर यहाँ थोड़ा सा मसला बन गया तो यकीन जानिए हमने देखे हैं उनका जो तवाफ़ है वो सही नहीं होता। उम्रा बेचैनी की तरह करते हैं कि हमारा साथी कहाँ है, हमारी माँ कहाँ है, हमारी दादी कहाँ है, हमारा फ़िलहाल ग्रुप का फ़िलहाल आदमी कहाँ है। वो बेचैनी पूरे उम्रे में ही रहता है। बराए मेहरबानी सबसे पहले कागज़ात जो हुज्जाज को देने हैं, जो बेहतरीन जो कागज़ है वो होटल का कागज़ है उनको दें और थोड़ा सा समझा दें। चलते हैं, हम आगाज़ करते हैं। हमने बैतुल्ला के अंदर आके हमने क्या करना है, वो सामने जो कोना नज़र आ रहा है, ये कोना, ये जो कोना है इसको हजर अस्वद कहते हैं। हजर अस्वद वहाँ है जहाँ एक पुलिस वाला आपको नज़र आएगा, वो हजर अस्वद है जो खड़ा होगा एक कोने में, जहाँ अल्लाह अकबर के अल्फाज भी लिखे हुए हैं और ये आपको जहन में, आपके जहन में रहेगा। तो यहाँ हमने बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहना है, तो इसके बाद हमारा यानी कि तवाफ़ स्टार्ट करना है, 7 चक्कर करने हैं और दुआ भी करनी है कि या अल्लाह हम तेरे घर के तवाफ़ करने हैं, सिर्फ़ तेरी रज़ा के लिए कर रहे हैं, इसको आसान फरमा और इसको कबूल फरमा। और हमने 7 चक्कर देने हैं। 7 चक्कर करने के बाद 7 चक्कर के बाद हमने यहाँ से स्टार्ट किया, वहाँ से आके ख़त्म होगा। नाज़रीन यहाँ से हमने हजर अस्वद से शुरू किया और हजर अस्वद तक चक्कर गोल लगाकर दोबारा आएंगे, यहाँ पहुँचेंगे तो हमारा एक चक्कर हो जाएगा। वो जो कोना आपको नज़र आया, ये कोना, ये रुकने यमानी इसको कहते हैं, इस कोने को रुकने यमानी कहते हैं, इस कोने को हजर अस्वद कहा जाता है। रुकने यमानी और हजर अस्वद के दरमियान हमने क्या पढ़ना है, और अगर आपको याद हो रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, इसके दरमियान में आपने ये दुआ पढ़नी है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। या ये भी दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल अफ़्व वल आफ़ियत फिद दुनिया वल आखिरह, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। नाज़रीन यहाँ मखसूस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़रिश्ते हैं और इस फ़रिश्तों के पास जहाँ ये मखसूस हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको खड़ा किया है, उनकी जो ड्यूटी है वो ये ड्यूटी है, जो ये आदमी दुआ करता है रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, महबूब ने फरमाया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी ड्यूटी लगाई है, जो कोई ये दुआ पढ़े रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, तो उनके दुआ पर आपने आमीन कहना है। ख़ास फरिश्ते हैं और ख़ास लोगों के लिए हैं, ख़ास लोग वो होंगे जो ये दुआ पढ़ेंगे। तो आपने ये लाजमी दुआ पढ़नी है और याद करनी है। 2 अल्फाज हैं, मुश्किल नहीं है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है। तो इंशाल्लाह ये पढ़ेंगे तो ख़ास जो फरिश्ते अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुकर्रर किए हैं वो आमीन कहते हैं। याद रहो कितनी यानी कि सआदतमंदी है कि जो आदमी ये दुआ भी पढ़े और उसके दुआ पर आमीन कहने वाले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नूरी मखलूक जो इनको फरिश्ते मलाइका कहते हैं वो आमीन कहें, फिर उस दुआ को रद्द कौन कर सकता है मेरे भाई।
تو آپ نے 7 چکر دینے ہیں. 7 چکر کرنے کے بعد آپ نے جہاں آپ کا طواف ختم ہوا تھوڑا سا آگے دیکھیں گے تو پیچھے ہٹیں گے آپ کو جگہ مل جائے گی. اس جگہ پر بیٹھ کے 2 رکعتیں پڑھیں. پہلی رکعت میں الحمد شریف کے بعد قل یا ایھا الکافرون اور اس کے بعد آپ نے دوسری رکعت میں آپ نے پڑھنی ہے الحمد شریف کے بعد قل ھو اللہ احد. آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے. ماشاءاللہ حجاج کرام کا رش نماز کا وقت ہونے کے قریب ہے تو کافی رش ہے ماشاءاللہ. لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. ماشاءاللہ حجاج کرام کا لا الہ الا اللہ کے ذکر کرنا. لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. اللہم لک الحمد و لک الشکر. لا الہ الا اللہ لا الہ اللہم لک الحمد و لک الشکر. ناظرین 2 رکعت نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے صفا مروہ کی طرف جانا ہے. وہ بھی آپ کو میں نے ویڈیو میں بتا دیا ہے. صفا مروہ کہاں ہے انشاءاللہ پھر بھی بتا دوں گا. مشکل کام نہیں ہے, آسان ہے. عمرہ آسان ہے ناظرین, تھوڑا سا اس کو سمجھیں. اور جب آئیں آپ عمرہ کے لیے آپ نے کسی سے سیکھنا ہے ہم نے ادھر کیا کرنا ہے. یقین جانیے یہاں بجائے عمرہ کرنے کے کہ ہم یا تو صفا مروہ چھوڑ دیتے ہیں یا طواف کے کچھ چکر چھوڑ دیتے ہیں یا صفا مروہ کے کچھ چکر چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے مشکل کا سما ہے. تو ہم سیکھیں, ہم جا رہے ہیں. خدا نہ خواستہ آپ جا رہے ہیں کہ وہ بھی جیسا کرے گا ہم بھی ویسے کریں گے. ناظرین اگر خدا نہ خواستہ یہاں طواف کرتے ہوئے آپ الگ ہو گئے ہیں, علیحدہ ہو گئے ہیں, پھر کیا کریں گے جب آپ نے سیکھا بھی نہیں ہے, جب کسی سے آپ نے پوچھا بھی نہیں ہے, تو خدا نہ خواستہ آپ الگ ہو گئے تو پھر آپ کو کیا پتہ ہم نے ادھر جا کے ہم نے کیا کیا کرنا ہے. ناظرین کچھ سمجھے, کچھ طریقہ کار کو سمجھ کے ہیں انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ اللہ پاک فائدہ دے گا انشاءاللہ. اللہ پاک ہم سب کے عمرہ کو اور یہاں کی زیارتوں کو, ہمارے طواف اور نمازوں کو, تسبیحات کو, قرآن مجید کی تلاوت اور درود پاک سب عبادات اور ذکر و تسبیحات اللہ رب العزت قبول فرمائے. ہم آپ کے لیے, ہم سب کے لیے دعا گو ہیں. یہ دیکھیں ترکیہ حضرات طواف کرنے کے بعد دعا کر رہے ہیں ماشاءاللہ. یہ خوبصورت منظر ہے. یہ ترکیہ اگر الگ بھی ہو جائے یہ پھر بھی ایک دوسرے کو تلاش کر لیتے ہیں. ان کا لباس, یہ رومال وغیرہ دیکھیں سب کے پاس ایک جیسی ہیں. تو اس رومال کی وجہ سے آدمی دور سے آدمی نظر آتا ہے تو اپنے گھروں پہ پھر دوبارہ شامل ہو جاتا ہے. ناظرین تھوڑا سا نا آپ وقت نکال لیا کریں جب پاکستان سے آئیں تو تھوڑا سا اپنے عمرہ کا طریقہ کو سیکھ لیا کریں کہ ہم نے وہاں کیا کرنا ہے. یقین جانیے یہاں نماز جو پڑھتی ہیں عورتیں اور مرد خواتین, کیونکہ عورتوں نے کبھی جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھا, ان کو طریقہ کار کا بھی پتہ نہیں ہے کہ ہم نے کیا پڑھنا ہے امام کے ساتھ, کیا کس طریقے سے ہم نماز پڑھیں. یقین جانیے میں اگلی ویڈیو میں آپ کو طریقہ کار بھی بتاؤں گا. چلتے ہیں آب زمزم کی طرف. آب زمزم پیتے ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھ لے گا نہیں چھوڑے گا.
یہ دیکھیں ہم زمزم پی رہے ہیں تو اللہ رب العزت قبول فرمائے. دعا ہے زمزم پینے کی دعا. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء وسقم برحمتک یا ارحم الراحمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.